Stream live phone-in program Dr. Online mans tuhund वथवंज पुरखलूस त पुरजोश इस्तकबाल त आज रोज बतोह सत तुहस मेजबान लुबना महराज। नाज़रीन उम्मीद है ज तुह सारी ऐसो बखैर आफियत त दुआ करान अल्लाह ताला थविन सादनी हमेश व सेहतो सलामत आमीन या रब्बल आलमीन। नाज़रीन चूंकि सेहत की सेहत प्रोग्रामस मज हर वी सेहत रंग मुख्तलिफ मौजूआतन पे कत करान त पन्निस खास मेहमान सज राय जानान। अजकि सेहत किस प्रोग्रामस मज करो आज अकिस हसास मौजूस पे कत पन्निस मेहमानस निश करो यह जानच कोशिश युस जन वनकनस रेवल्यूशन डेंटल इम्प्लांट्स क्या यह प्रोसीजर रोजान अमिच क्या अहमियत इफादियत सारे कथन कड़ो फट पन्निस खास एक्सपर्टस सनिस गेस्ट एक्सपर्ट जनाब डॉक्टर मंजूर मोहम्मद डार साहब यम जन कंसल्टेंट डिपार्टमेंट ऑफ ऑरल एंड मैक्सिलोफेशियल सर्जरी गवर्नमेंट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पुलवामा मज। नाज़रीन बिफोर कतबातन सिलसिल करो शुरू तहफोज यह फोन इन प्रोग्रामस दौरान लगातार तुहंदन फोन कॉलन हुंद इंतजार रोजान वगे यह गुजारिश ये तुह प्रोग्रामस मज शिरकत करियो प्रोग्रामस मज कॉल करियो पन्ने टीवी सेट वॉल्यूम थियो कम सवाल पृछो मुख्तसर अल्फाजन मज तो इस मौजूस पे वडियो नाज़रीन इस्तकबाल करो जनाब डॉक्टर मंजूर मोहम्मद डार साहब। इस्तकबाल प्रोग्राम। Thank you so much for inviting. Thank you so much for accepting our invitation. Thank you so much. डॉक्टर साहब आगाज से मज यसो तह निश जानच करो कोशिश डेंटल इम्प्लांट से चलिस कत करान क्या यह प्रोसीजर रोजान अत पे कर तो व्यसन तो क्या अकसाम अमिक रोजान। बेसिकली डेंटल इम्प्लांट यह लेटेस्ट चीज यस तो साइंटिस्ट his name was Brain Mark. Okay. Professor Brain Mark. He was basically a professor and he was an scientist also along with that. So what he did basically he used this titanium in a rabbit femur. Okay. And after some time he was studying on circulation. So after some time he found कि मैं हुक्नी titanium मज कड़ित किहिन bone मज कड़ित किहिन. So he found there is some advantage to it. It should osseointegrate bones it. Why don't we use this in dental mans? Okay. So that Professor Brain Mark he led this to discovery that we can use this in dental implants. So what it is actually basically show alloy आसान metal alloy आसान युस जा बोन मज त्रावान तद पत पे खालान क्राउन ताकि हेको पन फंक्शन तो एस्थेटिक्स गसन रेस्टोर। सो दिस इज इन शॉर्ट इन नटशेल बेसिकली डेंटल इम्प्लांट दिस वन। जी बिल्कुल अत क्या क्या अकसाम रोजान अत पे करतो वसन अकसाम यू मीन टू से किस्म क्या क्या डेंटल इम्प्लांट किस्म क्या क्या किस्म बेसिकली अगर वुचो हिस्ट्री अगर वुचो लॉन्ग बैक इन बिफोर 600 BC 600 BC, you know, people used to use gold these implants, but because they were not biocompatible, they must after milav khawan kiye, they must fail. Then when Brain Mark go titanium implant start, so there are different types. When come them types and osseous, so was a jimma chase travan. Biax sub periosteal, so is a jipet khalan. ठीक है तो ब्याक आसान सन इंट्राऑशस मतलब सन हेर त्रावान तो बंद करान सो बांध बट द मोस्ट कॉमन व्हाट वी यूज इज एंड ऑशस इम्प्लांट्स। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब तह करो ये जानने की कोशिश कमिस इंसानस वनो डेंटल इम्प्लांट से ज़रूरत और साथ में आपसे ये भी जानने की कोशिश करेंगे चूंकि आप एक ऑरल एंड मैक्सिलोफेशियल सर्जन हैं तो डेंटल इम्प्लांट्स का जो प्रोसीजर रहता है ये कैसे डिफर करता है क्योंकि अक्सर खदशे आसान यम पेशेंट रोजान कमिस अप्रोच कर वेदर इट इज़ द जनरल डेंटिस्ट होम वी हैव टू अप्रोच और इट इज़ द ऑरल एंड मैक्सिलोफेशियल सर्जन वी हैव टू अप्रोच टू। बेसिकली whoever has a dental degree, okay, be it as a BDS also, but he should have a proper training. Okay, but most of it comes to the maxillofacial surgeon because he has much more expertise on this. So the domain belongs to him actually. Okay, but a BDS with a proper training, a proper guidance, even he can put implants safely. There is no issue with it. जी बिल्कुल कम अच्छा ज़रूरत आसान डेंटल इम्प्लांट से। डेंटल इम्प्लांट तक ज़रूरत जिसके पास दांत नहीं है। जी ठीक है। अब प्रीवियसली क्या करते थे, प्रीवियसली हम रिमूवेबल डेंचर लगाते थे। ठीक है, तो लोग क्या करते थे काम, दे यूज्ड टू पुट रिमूवेबल डेंचर, पता अचानक कुछ जाए खवान सोच पे वही
Exactly. So it was very awkward for them. Then came as a dental bridge. Bridge में क्या करते थे काम, हम आगे और पीछे वाले दांत को काटते थे, तो फिर उन पे भी कैप लग जाती थी और बीच में ब्रिज लग जाता था. बट उसका ड्रॉबैक क्या था, जिन पे हम कटिंग कर रहे थे वो दो दांत भी विद टाइम खराब हो जाते थे. सो फिर आया डेंटल इम्प्लांट. डेंटल इम्प्लांट पे क्योंकि हमें किसी और दांत को सपोर्ट लेने की जरूरत नहीं है, वी आर जस्ट पुटिंग दैट इम्प्लांट जहाँ पे दांत नहीं है. सो हम वो दांत भी बचाते हैं जो ब्रिज में खराब होते थे और हम फंक्शन भी रेस्टोर कर लेते हैं. जी एग्जैक्टली. डॉक्टर साहब वन अगर ने कस पेशेंटस दांद वेदर नेचुरली तमिस तन दांद या क्या एक्सीडेंट या ट्रॉमा वजह से तमिस दांद नेरान तन, ये डेंटल इम्प्लांट प्रोसीजर कित तन परफॉर्म करने, कित अमिस पेशेंटस नो दांद लागन. अत चीज अख गो कत करूँ एक्सीडेंटल और ट्रॉमा केस. ट्रॉमा केस में मोस्ट ऑफ टाइम वो बोन लॉस अड़िच खराब, ठीक है. सो वी हैव टू रेस्टोर दैट बोन फर्स्ट. सो वी नीड टू गो फॉर अ बोन ग्राफ्टिंग इन दोज केसेस वेयर देयर इज अ डेफिशिएंसी ऑफ बोन. Or the latest thing has come as PSI, we call it patient specific implants. Even though emission bone keen, but हम इसका scan भेज सकते हैं 3D lab में, जहाँ पे 3D scanning होके we can get a specific implant for the specific person or for the specific site. जी ये मिस में नेचुरली दांत छुना आसा कि हम तमिस में कित कन ये परफॉर्म करा. Same thing, it doesn't differ. It doesn't differ even though अगर उसके naturally दांत है नहीं वहाँ पे, we put implants and on those implants we make a denture, fix a denture on that and he or she can function normally. जी कुछ ऐसा पेशेंट क्राइटेरिया रहता है कि बिफोर तमिस डेंटल इम्प्लांट ही प्रोसीड करना, क्या ये क्राइटेरिया रोजान जे ये अमिस पेशेंटस गसान यम क्राइटेरिया आसन तम पत हेके डेंटल इम्प्लांट यूजन प्रोसीजर परफॉर्म कर. राइट, तक वारी असल क्वेश्चन. इट्स वेरी ऑब्वियस द पेशेंट शुड बी फिट एनफ. ठीक है. सो वी नीड टू हैव इन्वेस्टिगेशंस करने, ब्लड इन्वेस्टिगेशंस, वेदर ही फॉल्स in in that normal criteria or not. That is one important thing. The second most important thing is we need to have a radiograph. अगर radiograph अगर तम खुद better CBCT we call it, cone beam CT scan. It's a very small CT scan जो इस पर्टिकुलर एरियास में हावान बोन डायमेंशंस, बोन की विड्थ कितनी है और बोन की लेंथ कितनी है, उसी हिसाब से हम अपना इम्प्लांट जो है वो सिलेक्ट कर लेते हैं. एग्जैक्टली. बिल्कुल. प्रोग्राम में जुड़े फर्स्ट कॉलर यम मंजूर अहमद डार सुब कनीपोरा पे कॉल कर सवाल बोझो क्या. जी हेलो. वालेकुम अस्सलाम. सठा इस्तकबाल तुहद प्रोग्राम मं क्या जान डॉक्टर साहब नश. सठा इस्तकबाल मंजूर साहब, सवाल फरमाइयो. रिक्वेस्ट बच्चे 9th दंदन लेदरा क्रेनी टेच जी सजेशन डॉक्टर जी. डॉक्टर साहब पेशेंट लेदर टेच तो क्रेहना दंदन. Okay, even though it doesn't belong to this but still within my answer. मंजूर साहब बेसिकली वुचन टेच चाहे येलो कलर या ब्लैक टेच एक्सट्रांजिक तो इंट्रांजिक. एक्सट्रांजिक मतलब गो नेबर किन बिहत तन दंद किस अत दरमियान अगर नेबर किन जी जी तकरीन टाइम जी फरमाइयो फरमाइयो तुम. बस ती वन तुम अगर इन टेच ना ब्लैक टेच तन सफेद टेच क्रेहन टेच. सो अच्छे वुचन अमिस डॉक्टर्स माहरिनस नश नुन यह अकिस डेंटल डॉक्टर्स नुन सह वुच टेच नेबरिम टेच हेकवा स्केलिंग से तुलित ना. अगर नम स्केलिंग से वथन कहें तेल प्रोसीजर तथ वन विनीरिंग, डेंटल विनीरिंग. तथ पे कोटिंग खलान अत दंदन पे बासान एज गुड एज नेचुरल. जी बिल्कुल. डॉक्टर साहब ये प्रोसीजर गोडनुक सवाल यूजन पेशेंट रोजान यह कोत सेफ एंड अर्लियर हम देखते थे काफ़ी ज़्यादा हेजिटेंट जन पेशेंट तम अप्रोच करान यूजुअली कहीं डेंटल इम्प्लांट खतर, तो काफ़ी हेजिटेशन थी लोगों में. वनकस कूता तुम वुचान अप्रोच करान तह नश पेशेंट डेंटल इम्प्लांट बापत, तो कूता सेफ यह प्रोसीजर. फर्स्ट ऑफ ऑल यह सेफ. There's nothing like kah problem. Very very safe procedure. Once you bring out hesitant asan,
because as such سون یُس قوم چھُ کٲشُر قوم چھُ أسۍ چھِ کھوژان واریاہ ایگزیکٹلی ٹھیک چھِ أسۍ چھِ واریاہ کھوژان تُہۍ چھِس کھوژان وۄنۍ چھِنہٕ کَتھٕے اَتھ یہِ ییٚمہِ ساتہٕ یِم بوزان چھِ یا یِم چھِ یوٗٹیوٗبَس پٮ۪ٹھ وٕچھان ہے بۄن چھِ ڈرٛل کران پَتہٕ کوٗتاہ آسہِ لگان ٹھیک ہے بٹ اٹ از ایز سیف ایز جیسے ہم دانت نکالتے ہیں دانت نکالنے کے ٹائم ہمیں لگتی نہیں ہے سیم پروسیجر میں جب ہم ڈینٹل امپلانٹ لگاتے ہیں ہم لوکل انیستھیسیا لگاتے ہیں سو بالکل بھی پین پرسیو نہیں ہوتی ہے سو دس از دا سیفسٹ تھنگ ٹو ہیو جی بالکل ہاں بٹ اگین وی ہیو سم پروٹوکالس کانٛہہ انکنٹرول ڈائبٹیز آسہِ uncontrolled where HbA1c is more than 10 15 you know and his hygiene is not well so اس میں ہم avoid کرتے ہیں a person who is a heavy smoker heavy smoker we say a person who smokes more than 20 cigarettes per day ٹھیک ہے تو ان میں ہم یوزلی اوائڈ کرتے ہیں اور ان کو ہم ہم ان کو بولتے ہیں کہ نہیں آپ اسموکنگ کم کر دیجیے دین وی ول گو اہیڈ ود یور جی بالکل غلام جیلانی صٲب جڑے اَسہِ فون لائن پٮ۪ٹھ یِم چھِ پیٖر باغ پٮ۪ٹھ کال کران ہیلو ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام غلام جیلانی صٲب سٮ۪ٹھاہ استقبال چھُ تُہُنٛد پروگرامس منٛز سوال فرمٲیِو حظ ڈاکٹر صٲب السلام علیکم وعلیکم السلام ڈاکٹر صٲب مےٚ چھِ دند پٔتِم دند درٛامٕتۍ مگر تِم پھٕٹۍ پانے پتہٕ اوس مےٚ اوترٕ دندس مایسامس منٛز دود مایسام برونٛٹھ تہٕ کوٚڑ مےٚ مٔنزِم دند مگر تنہٕ پٮ۪ٹھ ووت مےٚ دٔچھنہِ سایڈٕ سٲرسٕے دندٕ ؤٹۍ چھِ دگ آسان مگر پٔتِم دندن چھِ نِچہِ کھنجہِ مےٚ وُنہِ منٛزٕے زٕ ترٛےٚ دند مےٚ درٛامٕتۍ پانے تِم کٔڑِکھ تِم پھٕٹۍ مےٚ مگر زٕ ترٛےٚ کھنجہِ چھِ منٛزٕے وُنہِ مازسٕے منٛز مگر لۄکچہِ لۄکچہِ کھنجہِ مگر وۄنۍ چھِ مےٚ تتھ دٔچھنہِ سایڈٕ کران دگ سکھ پتہٕ چھُ یہِ بیٚیہِ سٲری پتہٕ کھسان ماز بیرس مےٚ ورم ہیوٗ اتھ کیٛاہ کرٕ بہٕ وٕچھِو کیٛاہ دٔلیٖل یُس تُہۍ یہِ تُہٕنٛز پنٕنۍ پرابلم ؤنِو یِم تۄہہِ اتھ منٛز روٗٹ کھنجہِ اتھ منٛز چھِ آسان سم ٹایمز دے گیٹ انفیکٹڈ ییٚمہِ ساتہٕ یِم انفیکٹ گژھان چھِ اتہِ چھِ سویلنگ کھسان اتہِ چھِ بال ہِش کھسان لۄکٕٹ اکھ پتہٕ ییٚلہِ سۄ بال پھٹان چھِ تُہۍ چھِو گژھان رِلیٖو تو بیسٹ چیٖز چھُ یِم تہِ ایٹالجِکل ایجنٹ چھِ یعنی کہِ موٗلہٕ کھٔنٛڈ آسہِ کُنہِ جایہِ کینٛہہ چیٖز اَسہِ پزن گۄڈٕنیتھٕے یہِ رِموٗ کرُن کہتے نا ٹو نِپ اِول ایٹ دا بڈ once you know کہ the tooth is not functional so better is to remove that get it removed جی بالکل ڈاکٹر صٲب ونس یُس زن پیشنٹ کرائٹیریا سُہ چھُ یِوان وٕچھنہٕ تہٕ پیشنٹس چھُ یِوان وۄنۍ ڈینٹل امپلانٹ رِکمنڈ کرنہٕ کوٗتاہ ٹایم چھُ اتھ پروسیجرس لگان اوور آل اتھ چھِ اَسہِ اکھ زٕ ٹائپ کیٛاہ وَنہٕ بہٕ اکھ چھُ وَنان أسۍ اِمجیٹ امپلانٹ اس امیجیٹ امپلانٹ میں کیا کرتے ہیں جو ہی ہم دانت نکالتے ہیں وہ والا دانت جو ریسٹور نہیں ہو سکتا ہے تو اسی ٹائم ہم امپلانٹ ڈالتے ہیں یعنی کہ سیم ایل اے سیم اینستھیسیا سیم میڈیکیشن اسی میں ہم امپلانٹ ڈال دیتے ہیں اوکے دیٹ مینز ایکسٹریکٹ ییٚلہِ کرو دانت تمی ساتہٕ تراوو امپلانٹ دیٹس کالڈ ایز امیجیٹ امپلانٹ دین دیر از اے ڈِلیڈ امپلانٹ وۄنۍ کوٚڑ دانت پیشنٹ چھُنہٕ ریڈی امہِ ساتہٕ امپلانٹ تراونہٕ خٲطرٕ کِہینۍ وی نیڈ ٹو ویٹ فار ایٹ لیسٹ 6 months جب تک کہ بون اور سافٹ ٹشو اس کی کمپلیٹ ہیل ہو جائے دین وی کین گو اہیڈ ود دا implants جی بالکل یُس زن تُہۍ اِمِجیٹ اپروچ روزان أتی ایکسٹریکشن دانٛد کڑُن أتی امپلانٹ لاگُن امہِ پتہٕ ہیٖلِنگ پروسیس اگر أسۍ وَنو اِمِجیٹ پروسیس منٛز کوٗتاہ ٹایم چھُ یوٗجولی ہیٖلِنگ پروسیس لگان تہٕ یُس زن بیاکھ چھُو تُہۍ ونان آلموسٹ 6 months چھِ أسۍ ویٹ کران امپلانٹ باپتھ تتھ منٛز ہیٖلِنگ پروسیس یُس زن چھُ کیٛاہ ڈیوریشن چھِ روزان وٕچھو ہیٖلِنگ پروسیس گژھِ نہٕ ڈِفر ایز سچ کِہینۍ لایک اگر ہم دانت نکال دیتے ہیں أسۍ چھِ دانت کڑان کٲنٛسہِ یوٗتاہ أمِس تتھ بلنس لگہِ دیٹ میٖنٕز 1 to 2 weeks enough اگر کٲنٛسہِ ایکسپیرینس آسہِ دانت کڑنُک أمِس چھِ پتہ کہِ أکِس 2 دۄہن روزِ مےٚ یہِ ڈِسکمفٲرٹ سیم تھنگ ہیپنز ود دا امپلانٹ once we put an implant he will have a discomfort for 1 or 2 days ٹھیک چھِ after 2 weeks we remove the sutures or sometimes after 1 week also we can remove the sutures and he'll be fine then comes the problem what we call as load کیونکہ امپلانٹ خالی ڈال کے ہم اسی ٹائم کراؤن نہیں لگاتے ہیں ٹھیک ہے کچھ کیسز میں لگاتے ہیں دیٹس اے سیپریٹ ٹاپک بٹ ابھی میں کہہ رہا ہوں ان جنرل وٹ وی ڈو ٹھیک ہے وی ڈو 2 stage پروسیجر اس 2 stage پروسیجر میں کہ پہلے جب امپلانٹ ڈالتے ہیں فار لوور جو جا ہوتا ہے اس کے لیے ہم 3 مہینے ویٹ کرتے ہیں اور جو امپلانٹ رہتا ہے یہ ایمبیڈڈ رہتا ہے بون کے اندر ٹھیک ہے 3 مہینے کے بعد وی اگین گیو اے اسمال نک اینڈ اس کے اوپر ہم سیکنڈ پروسیس لگا کے ہم امپریشن لیتے ہیں میجرمنٹ لیتے ہیں تاکہ اس کے اوپر کراؤن لگا لیں جی گو آلموسٹ 3 months چھِ أسۍ رُکان تَمہِ پَتہٕ چھُ یِوان اَتھ کراوُن لگان بالکل نیکسٹ کالر جُڑے اَسہِ سۭتۍ فون لاین پٮ۪ٹھ یِہُنٛد سوال بوزو کیٛاہ چھُ ہیلو جی ہیلو جی
کال گئی ڈراپ شاید ڈاکٹر صاحب تۄہہِ نِش کرو یہِ زانٕچ کوٗشِش وۄنۍ ییٚلہِ اِمپلانٹ لوگُکھ أکِس پیشنٹس اَمہِ پتہٕ یہِ مینٹین کِتھ کٔنۍ چھُ کرُن اَتھ اِنفیکشنٕکۍ چانسز کۭتیاہ چھِ روزان اَتھ پٮ۪ٹھ کٔرِو اَتھ مےٚ وٕچھو ہر کانٛہہ چیٖز چھُ کہتے ہیں کہ nothing is permanent. جی exactly. Implant is permanent, there's nothing wrong in that, but when we maintain it. Exactly. جب ہم اپنے دانت کو مینٹین نہیں کر پاتے ہیں how do we expect our implant to last forever? Exactly. But if we maintain it, ٹھیک ہے, that means maintenance is important. Now what is the maintenance? Maintenance is regular brushing. Exactly. Especially صبح اور شام کو ڈنر کے بعد. Then آج کل آئے ہیں واٹر فلاس. واٹر فلاس میں کیا ہوتا ہے, واٹر پیچھے ڈالتے ہیں اینڈ وہ ود پریشر سے ہم ڈالتے ہیں تاکہ اگر ان بٹوین کہیں پہ کھانا پھنسا ہو وہ وہاں سے نکل جائے. بالکل ٹھیک ہے. اور ہر 5-6 مہینے کے بعد آپ کو ڈاکٹر کے پاس آنا ہے فار دا مینٹیننس. ٹھیک ہے. سو دیٹس ہاؤ وی کین مینٹین دس امپلانٹس. بالکل ڈاکٹر صاحب چونکہ امپلانٹس یہ کہیں گے کہ فارن مٹیریل چھُ آسان سانہِ باڈی منٛز اور اکثر چھُ اَسہِ وٕچھمُت زِ سٲنۍ باڈی چھنہٕ منٛزٕ رِیکٹ کران فارن مٹیریل رِجیکٹ بھی کر سکتے ہیں. اتھ پٮ۪ٹھ تہِ کرو فٔردر ویژھنٕے زِ اگرے سٲنۍ باڈی رِجیکٹ کرِ اتھ فارن مٹیریل تمہِ وِزِ کیٛاہ کیٛاہ کمپلِکیشنز. اَسہِ جُڑے نیکسٹ کالر یِہُنٛد سوال بوزو گۄڈٕ کیٛاہ چھُ. ہیلو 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 السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. پنُن ناو ؤنِو حظ تہٕ کتہِ پٮ۪ٹھ چھِ کال کران. أسۍ حظ چھِ ہاوُن پٮ۪ٹھ فیاض احمد. اَسہِ حظ یہِ دَنٛدَس اوترٕ سٕژَر گژھان. بہٕ ڈاکٹر صٲبَس تٔمۍ دیُت سُہ کیٛاہ تام سُہ سٕژَر ژھٮ۪نان. جی مگر یہِ چھُ وَنان کیپ چھِ اَتھ لگاوٕنۍ. جی ڈاکٹر صٲب تُہۍ کٔرِو اِنٹرٛیکٹ. نہ مےٚ بوٗز نہٕ کوسچن پوٗرٕ پٲٹھۍ. تُہۍ کٔرِو بیٚیہِ اَکہِ لَٹہِ حظ کوسچن رِپیٖٹ حظ. أسۍ گٔے اوترٕ ڈاکٹر صٲبٕے تٔمۍ ووٚن اَتھ چھِ سٕژَر گژھان. اچھا. مےٚ ووٚن تٔمِس اَتھ حظ چھِ سٕژَر گژھان دَنٛدَس مےٚ تہٕ سٕژَر تَمہِ سۭتۍ گٔے مےٚ فرق. مگر اَکہِ دۄیہِ لَٹہِ کوٚر مےٚ بیٚیہِ ریٚتہِ 2 ریٚتہِ نیران مےٚ بیٚیہِ واپس. اہن حظ. وۄنۍ ووٚن تٔمۍ کیپ چھِ اَتھ لاگٕنۍ. اہن حظ. کیپٕے چھِ لاگٕنۍ. اہن حظ. جی بیسکلی چھُ تۄہہِ وٕچھُن گۄڈٕ کہِ یُس تُہۍ وَنان چھُ کہِ مےٚ چھِ سٕژرِ پَتہٕ چھِ فرق گژھان مےٚ, یہِ چھُنہٕ بیسکلی ایز سچ. کیٛاہ حظ کراؤن چھُکھ یِمن رِکمنڈ کوٚرمُت. میں وہی کہہ رہا ہوں پہلے دیکھنا ہے جو یُس یِمن وَنان چھِ کہِ اَتھ چھِ سٕژر ترٛاوان پَتہٕ چھُ کیپ لاگٕنۍ. بٹ تَمہِ برونٛٹھ اگر یِمن سٕژر چھُ وی ہیو ٹُو فاینڈ د ایٹیالجی کہِ سٕژر کیازِ چھِ کران. یِمن ما چھِ روٗٹ کنالٕچ ضوٚرتھ گۄڈٕ. اگر روٗٹ کنال ضوٚرتھ چھِ تَمہِ سۭتۍ مۄکلہِ سٕژر یِمن. پَتہٕ ہٮ۪کو تَتھ پٮ۪ٹھ أمِس أسۍ کرٛاوُن لٲگِتھ. سو فٔسٹ آف آل وی ہیو ٹُو سی تَتھ چھُ وٕچھُن گۄڈٕ اَسہِ تَتھ روٗٹ کاز کیٛاہ چھُ تَتھ سٕژرِ. جی بالکل ڈاکٹر صٲب بِفور اَسہِ رٔٹہِ کال اَسہِ یژھاو تۄہہِ نِش یہِ زانُن زِ فارین مٹیٖریل یُس زن اِمپلانٹ چھُ سانہِ باڈی منٛز روزان کیٛاہ ایسا کبھی ہو سکتا ہے کہ سٲنۍ باڈی ہیٚکہِ اَتھ رِجیکٹ کٔرِتھ. ان کیس اگر رِجیکٹ کرتی ہماری باڈی اس فارن مٹیریل کو تمہِ وِزِ کیٛاہ کیٛاہ کمپلِکیشن چھِ یِوان. بیسکلی جو ہم یُس أسۍ چوٗز کران چھِ أسۍ اِمپلانٹ آز کل اٹس اے ٹائٹینیم ایلوے. ٹھیک ہے. the success rate of this titanium alloy is 96 to 98%. جی ٹھیک ہے. and it's a biocompatible. Once we say biocompatible, that means that our body will not react to it. But exactly. there are certain cases in the literature where we have seen that it reacts. Okay. But we have, کیا بولیں گے اس کو, اس کے مدواگل we have. ٹھیک ہے. we have things for that. We can use zirconia implants. We can use ceramic implants for those cases. They are much more biocompatible than this. But they are the only problem is cost wise. Cost, exactly. Cost wise. So agar when you fail go in case what you feel ki like it's not compatible and zyada se zyada kya hoga, implant loose hoga, it will come out. Okay. It will come out. There will be no complication, a big complication. Aisa koi complication nahi hoga. जी बिल्कुल. तक से आपका कॉल. हेलो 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 अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. पनो इसमें शरीफ वनियो हस तक पर कॉल करा. गुलाम मजीद शेख नाम था. सठा इस्तकबाल छ तुहंद प्रोग्रामस मस क्या छ यसन जानन डॉक्टर सबस निश. मैं हाल छ आसे बाज तमिस दंदस तकलीफ. सु दांत गोमत खराब. अहनस. तो सगे वालन डॉक्टर निश सु दांत काटने तमिस मांग काटने तमिस पीस ने कर लगे. जी. तमिस का एकोस करे. जी जी डॉक्टर. یہ مکر کتھ پیس میکر بیسکلی یہ چھُ اکھ مِتھ اکھ ییٚتہِ تہِ اَسہِ واریاہ جایہِ کٲنٛسہِ چھُ پیس میکر کٲنٛسہِ چھِ کارڈیک پرابلم ہے أمِس ہٮ۪کو نہٕ دنٛد کٔڑِتھ کِہیٖنۍ. ایسا کچھ نہیں ہے. If a patient is on pacemaker, we can go ahead with the extraction. The only thing we have to keep in mind, یِمن pacemaker یا یِم باقٕے cardiac conditions چھِ آسان یِمن چھِ آسان blood thinners دِتھ.
So we need to take care of that. Suppose एमसास एस्प्रिन अगर छो एस्प्रिन आजकल बंद नहीं करते हैं. पहले हम 2 से 5 दिन बंद करते थे ताकि ब्लीड गैस ज्यादा की, बट नाउ वी डोंट डू दैट. ठीक है. So she is safe. जो इसने बोला कि like she has a pacemaker, she is safe enough to go for extraction. जी बिल्कुल. डॉक्टर साहब इसके अंदर फरमाओ ज इम्प्लांट्स यम जन मैनेज करन सु छु काफी ज्यादा जरूरी बे रेगुलर चेकअप एक महरस कुन सु छु वारे ज्यादा जरूरी ये डेंटल इम्प्लांट्स में कथ छ करन. तो निश सो ये जानच कोशिश करो ये डेंटल इम्प्लांट्स यम जन छु क्या इमन है क्या इन्फेक्शन गसित अगर इवन इन्फेक्शन डेंटल इम्प्लांट्स गसान छु ये किस कन छु ते मैनेज कर. बिल्कुल. इसके इस पानुन दांत छ आसान अगर न इस सफाई थाओ अगर न इस ब्रश करो रेगुलरली होता क्या है, there is infection. Exactly. Gum ch gasan swollen, gum gasan swollen, and with time kya ch gasan dant ch lagan kaam karin, yim ch move lagan karin. Ye adi ch gasan war kaam dant ch lagan move karin. Exactly. And same thing will happen to the implant agar is at maintain karo. Same thing will happen, the same process, infection, gum inflammation, then bone loss, then the mobility of the implant. That's called as peri-implantitis. ठीक है. The inflammation around the implant is called as peri-implantitis. So again that time we have to see what we can do. अगर bone as वारे ज़्यादा बच्चे मुसाइसी, we can clean it up. We can just put a bone graft on it so that कि ऐसा कौन further secure कर दीजिए. While as अगर बात होगी just beyond repair, then what we can do, we remove that implant and put a new implant there. Exactly. डॉक्टर साहब अक्सर जो पेशेंट ये खदशे रोजान से यूज में वही इम्प्लांट लगो क्या ये करे मैं नॉर्मली फंक्शन इसके में बाकी दांत छ करान तो अत पर करियो व्यसन ये है क्या नॉर्मल इसके नॉर्मल बाकी दांत फंक्शनल आसान ये छ तुथी फंक्शनल रोजान. 110% it functions normally. Okay. With aesthetic as well as function. इसमें चाहे एस्थेटिकली देखने में भी और काम करने में भी कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं है. जी बिल्कुल. और कॉस्ट फैक्टर की आपने बात की क्योंकि तो फर्मो पान ते डिफरेंट मटेरियल छे इस विचान तो कॉस्ट फैक्टर तो वेरी गसान फर्दर ते करो अत पर कत बात क्या कॉस्ट छु रोजाना अगर इस नॉर्मल इम्प्लांट से कत करा ऐसे जुड़े नेक्स्ट कॉलर ही हुंदा सवाल बोझो क्या छो. हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. पर इसमें शरीफ वन्यू है तो कत पर छु कॉल करा. मेरा नाम नशीमन बशीर है और मैं बिन्ना से बोल रही हूँ. जी बहुत बहुत इस्तकबाल है आपका. क्या पूछना चाहेंगे डॉक्टर साहब से? जी मुझे डॉक्टर साहब से ये पूछना है कि मुझे दांतों में बार बार येलोनेस आती है जबकि मैंने बार बार मैं स्केलिंग भी करवाती हूँ आफ्टर 6 months दंदन सफाई ती करा मगर मैं वापस दिवान लिद्राच में वापस दिवा हालांकि मैं करे पेस्ट ती वारिया मतलब यूज में डॉक्टर साहब यमन निश गसान से तिमो में रिकमेंड कोर पेस्ट कुछ तिम ती यूज करा मगर तो मैं बार बार लिद्राच खसाम दांदा तो आसान नस ज्यादातर बंद तो आसान खरांट मा मारान ज्यादा ना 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 क्या ये कंडीशन तिमन कंडीशन मज आसान यमिस नेजल ब्लॉक आसे तो युस माउथ ब्रीथर आसे युस अस किन ज्यादा शख ये मैं डेंटिस्ट से गसा तिम छ मैं वना तु यीजो आफ्टर 6 months यीजो तो कंटिन्यू युस तो थावन लाइफ टाइम कंटिन्यू थावन मतलब स्केलिंग छ तो करिंग आफ्टर 6 months मगर मैं शेयर स्केलिंग ये तो पछस करा हालांकि ब्रश हैज बट ट्वाइस डेली करा अर्ली इन द मॉर्निंग एंड आफ्टर गोइंग टू बेड बचस दो ब्रश करा द मगर मैं बार-बार तो लेदरा खसा दांदा बचस सोई कत करान तु करियो अकलेट एएनटी चेकअप आक तु छु तम नेजल ब्लॉक्स तमें एडेनाइटिस आते ये नेजल ब्लॉक यमिस ते आसान सह कर माउथ ब्रीथ यम सात माउथ ब्रीथ करान अत ऑक्सीडाइजिंग लेयर अख बनान दंदन पे येलो डिस्कलरेशन दिवान दंदन. ठीक ना अगर नेजल ब्लॉकेड दूर गि परमानेंटली दूर तुज प्रॉब्लम बट यू हैव टू गेट ENT चेकअप जरूरी करना तुह ताकि सुवुशन की नेजल ब्लॉकेज मा. जी बिल्कुल. जी डॉक्टर साहब कॉस्ट फैक्टर रिलेटेड प्रिस होता है सवाल तह निश करो ये जानने की कोशिश कॉस्ट फैक्टर क्या रोजान डेंटल इम्प्लांट्स. Basically the cost factor it varies basically. Okay. Even Kashmir में छुई वारिया कम but once we go to outside Kashmir, Delhi और other वहाँ पे ज़्यादा महंगा होता है ये. ठीक है. Reason being that the market is very less still in Kashmir. Exactly. And it starts from 30,000, 35,000, 40 and it goes up to 70-80,000 rupees. ठीक है. क्योंकि हमारे कुछ implants होते हैं
وہ ہم ان جگہوں پہ لگاتے ہیں جہاں پہ جا بون بہت کم ہوتی ہے. سپوز کسی کے پاس اولڈ ایج پیشنٹ ہے, ٹھیک ہے, میکسیلری سائنس اتنا گرو ہوا ہے کہ وہاں پہ بون ہی نہیں ہے جس میں امپلانٹ ڈالیں. سو ان چیزوں میں کیا کرتے ہیں, ادھر ہم سائنس لفٹ کرتے ہیں, سائنس میمبرین کو لفٹ کر کے وہاں پہ بون گرافٹ ڈالتے ہیں, اور 9 مہینے کے بعد ہم امپلانٹ ڈالتے ہیں, نارمل امپلانٹ. اور کچھ کیس میں کیا کرتے ہیں, جب مطلب اتنا زیادہ بڑا میکسیلری سائنس ہو, ہم زائگومیٹک امپلانٹ ڈالتے ہیں. زائگومیٹک امپلانٹ جو چیک بون ہماری ہوتی ہے, اس چیک بون میں ہم امپلانٹ ڈالتے ہیں. دے آر مچ مور کاسٹلیئر دین دس. So the cost varies from 25 or 30,000 to 70-80,000 for one implant. بالکل یُس زن أسۍ پتہٕ اتھ امپلانٹس پٮ۪ٹھ کراوُن چھُ کھالان, اکثر چھُ پیشنٹ ونان زِ وۄنۍ کُس کراوُن لاگہٕ بہٕ, ویدر میٹلک کراوُن چھا لاگُن, بیٚیہِ کانٛہہ کراوُن چھا لاگُن, پریفٲرڈ کُس چھُ روزان اتھ کراوُن لاگُن؟ See, there is no preference. Preference depends upon the patient. Okay. It depends upon his pocket. To be very honest with you, depends upon him کہ like وہ کیا لگانا چاہتا ہے. ہم metal crown بھی لگا سکتے ہیں, that will also function normally, but aesthetically that will look very odd. Exactly. کرہُن ہیوٗ باسہِ تٔمِس, ٹھیٖک چھا. Then we have metal porcelain. نیچے میٹل ہوتا ہے, اوپر پورسلین کی کوٹنگ ہوتی ہے, ٹھیک ہے, بٹ اس میں چانس کیا ہوتا ہے, وہ چپ آف ہونے کے چانس ہوتے ہیں, کبھی اچانک سے کچھ کھایا وہ چپ آف ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. دین دیر از ون مور مٹیریل کالڈ ایز زرکونیا, ٹھیک ہے, اس کے بھی اپنے ٹائپس ہوتے ہیں, with 10 years warranty, 15 years warranty, lifetime warranty. اس کے چپ آف ہونے کے چانسز بہت نیگلیجبل ہوتے ہیں, اور بہت ہارڈ ہوتا ہے, اینڈ دا بیسٹ مٹیریل ہوتا ہے اس میں سے. جی بالکل. محمد دلاور صاحب جڑے اَسہِ سۭتۍ فون لائن پٮ۪ٹھ, یِم چھِ ٹنگ مرگ پٮ۪ٹھ کال کران. ہیلو ہیلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. محمد دلاور صاحب سٮ۪ٹھاہ استقبال چھُ تُہُنٛد پروگرامس منٛز, سوال فرمٲیِو حظ. سوال حظ چھُ یہِ, ڈاکٹر صٲب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صٲب اَسہِ ؤنۍتو حظ یہِ دنٛدٕ دٲدِس کیٛازِ چھِ زیادٕ پین آسان, یہِ چھُنہٕ مطلب حدٕ نٮ۪بر آسان. نمبر اکھ. نمبر زٕ ؤنۍتو اَسہِ دنٛدٕ دٲدِس کم علامات چھِ ییٚمہِ سۭتۍ دنٛدٕ دود چھِ ہٮ۪کان کٔرِتھ, تہٕ احتیاط کم چھِ. اچھا جی ڈراور صٲب, تۄہہِ پرٛژھوٕ کوسچن کہِ گۄڈنٮ۪تھٕے کہِ پین کیٛازِ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ دنٛدٕ دٲدِس آسان. سب سے بڑی پرابلم ہے کہ یُس یہِ اَسہِ نٔروٕز چھُ آسان اَتہِ, یہِ چھُ آسان کنفاینڈ أکِس ہارڈ سٹرکچرس انڈر, یعنی کہ یُس دند چھُ آسان, دندس منٛز چھُ ڈینٹیٖن آسان, ڈینٹِنس منٛز چھُ اکھ پلپ آسان, ٹھیٖک چھِ حظ. ییٚمہِ ساتہٕ تہِ اتھ منٛز پریشر کریٹ چھُ گژھان, یہِ پریشر چھُ یوٗتاہ گژھان کریٹ اتھ کنفاینڈ اتھ سپیس منٛز کہ اٹ بیکمز انبیریبل پین چھِ گژھان. That is the main reason why we have too much of pain in the dental pain. ٹھیک ہے. What was the second question? یہ جاننا چاہیں گے کہ یہ کیا چھُ گژھان, یہ دند دود کیا چھُ گژھان. مین چیز چھُ ہائیجیٖن. انسان اگر ہائیجیٖن مینٹین کرِ اینڈ ڈائٹری ہیبٹس کر چینج, ٹھیک ہے, لیس شوگر, لیس کاربوہائیڈریٹ, اوبویسلی دے ول ڈکلائن, دس کیریز انسیڈنس ول کم ڈاؤن. جی بالکل. ڈاکٹر صاحب ڈینٹل امپلانٹس باپت چھا کینٛہہ ایج کرائٹیریا روزان زِ پیشنٹس گژھِ یہِ وٲنٛس آسٕنۍ پتہٕ ہٮ۪کو أسۍ ڈینٹل امپلانٹ کٔرِتھ؟ ایکچولی ان ینگ ویری ویری ینگ پیشنٹس, مانو بلو 16 years of ایج, ہم تھوڑا سا اوائڈ کرتے ہیں امپلانٹ ڈالنا. ریزن بینگ ان کا جا گرو ہوتا رہتا ہے. اگر ہم امپلانٹ ڈالیں گے بھی, either it will inhibit that growth, you can stop that growth, or I think it's space create, کہ جا گژھِ grow, I think it's crown's منٛز gap create, so that's why we stop, we don't advise. After that there is no age, even a 100-year-old person can get implants done. جی بالکل. شروعاتس منٛز تہِ فرمووُ تۄہہِ زِ یِم زن میڈِکلی کمپرومایزٕڈ پیشنٹ چھِ روزان, ویدر اٹ از ڈایبٹک یا سموکر چھِ, أسۍ چھِ تِمن منٛز گۄڈنٮ۪تھ کرایٹیریا وٕچھان ویدر دے آر گُڈ پیشنٹس فار د ڈینٹل امپلانٹ. اتھ پٮ۪ٹھ کٔرِو یژھان زِ یِم زن یِتھ پیشنٹ چھِ روزان ڈینٹل, یِم ڈایبٹک یا سموکر, اگر تِم چھِ یژھان ڈینٹل امپلانٹ پروسیجر نیُن, تِم کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کن یہِ پروسیجر نِتھ, اتھ پٮ۪ٹھ کرو فٔردر تہِ کتھ باتھ. نیکسٹ کالر جُڑے اَسہِ فون لایِن پٮ۪ٹھ, یِہُنٛد سوال بوزو کیٛاہ چھُ. ہیلو ہیلو جی وعلیکم السلام. پنُن اسمِ شریف ؤنِو حظ تہٕ کتہِ پٮ۪ٹھ چھِو کال کران؟ میڈم کپوارہ پرائمری پٮ۪ٹھ مشتاق احمد وانی چھُس. مشتاق صٲب سٮ۪ٹھاہ استقبال چھُ تُہُنٛد, فرمٲیِو حظ سوال پنُن. سوال حظ چھُ اَسہِ یِتھ پٲٹھۍ کہِ أسۍ چھِ دنٛدن ہٕنٛز دۄہے صفٲیی کران, تہٕ پتہٕ چھُ مٔنٛزۍ یہِ دگ وۄتھان دنٛدن ہٕنٛز. اہن حظ. تہٕ اتھ چھُ انسان پتہٕ تِتھس کالس کانٛہہ سیُن چھُنہ انسان کھٮ۪وان, اہن حظ, امی سۭتۍ چھِ وۄتھان دگ. پتہٕ چھِ بیٚیہِ کران انسان چینج تھوڑا بہت سیُن, اہن حظ, تہٕ تمہِ پتہٕ چھُ کٲشُر بیٚیہِ روزان نارمل. یہِ کیٛاہ وجہ چھُ؟ جی basically یُہُنٛد question چھُ, it's a vague question, but still I will try to answer, بہٕ کرٕ أمِس آنسر دِنٕچ کوٗشِش.
کھینس سۭتۍ ایز سچ یوٗتاہ اَتھ رِلیشن کِہیٖنۍ جو نکاح کہ ہم کھاتے ہیں ہاں کھینس سۭتۍ چھُ اکھ چیز اگر یہ میٹھ کھین زیادہ دیٹ ول اریٹیٹ دا جو ہمارے ڈینٹل ٹیوبیولز ہے اس سے ان کو پین ہو سکتی ہے ٹھیک ہے باقی اس کٲشِر منٛز چھُ کہِ کانٛہہ چھُ سرد سیُن کانٛہہ چھُ گرم سیُن اَمہِ سۭتۍ گٔے دنٛد خراب ساینٹِفکلی دیر از نتھنگ with it. بالکل ڈاکٹر صٲب اَسہِ پرٛژھیو تۄہہِ سوال زِ یِم زَن میڈِکلی کمپرومایز پیشنٹ چھِ روزان اگر تِم ڈینٹل اِمپلانٹ پروسیجر یژھن نیُن تِمن خٲطرٕ کیٛاہ کرٛایٹیریا چھُ کیٛاہ تِم ہٮ۪کنا ڈینٹل اِمپلانٹس لگٲوِتھ؟ میڈیکلی کمپرومائز میں سے اکھ زٕ پیشنٹ زٕ ترٛےٚ کرائٹیریاز جہاں پہ ہم اوائڈ کرتے ہیں جی ایک ہے پیشنٹس ہو آر ایکٹیو کینسر پیشنٹس اوکے ٹھیک ہے اینڈ ہو آر آن ایکٹیو کیموتھراپی اسپیشلی آن بسفاسفونیٹس وی کال دیم جی ٹھیک ہے تو ان میں ہم اوائڈ کرتے ہیں ٹھیک ہے دیٹس ون کرائٹیریا کہ ان میں ہم امپلانٹ یوزلی اوائڈ کرتے ہیں دوسرا ہو گیا ویری انکنٹرول ڈائبٹیز ویری مچ انکنٹرول ڈائبٹیز سو ان کے لیے کیا ہے ان کے لیے ہم ان کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ کنسلٹ یور اینڈوکرینالوجسٹ گیٹ یور بلڈ شوگر ڈاؤن دین اگین دے ول بیکم اے گڈ کینڈیڈیٹ فار امپلانٹس ایون دو اف اٹ کمز ڈاؤن ٹو 8.5 ٹھیک ہے ایون دین وی کین گو اہیڈ ود دا امپلانٹس. جی بالکل جی ڈاکٹر صاحب آپ سے ہم یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ ایڈوانٹیج کی جب ہم بات کرتے ہیں تو کیا امپلانٹس کی ایڈوانٹیج رہتی ہیں جب ہم روٹین فکسٹیز کی بات کرتے ہیں یُس برج چھُ آسان لگٲوِتھ؟ بالکل میں کرتے گۄڈنیٚتھ یہِ کہ دا برج ہیز بیکم این اوبسلیٹ تھنگ برجس تہِ ٲسۍ نۄقصان دِوان زیادٕ ٲسۍ رادر دین فٲیدٕ أسۍ ٲسۍ زٕ دند کٹ کران پتہٕ ٲسۍ برج لاگان اَسہِ اوس اَمہِ ساتہٕ باسان کہ اَسہِ کوٚر کمال کہ اَسہِ چھُ وۄنۍ دند أسۍ چھِ ہٮ۪کان فنکشن کٔرِتھ بٹ ڈاوُن دا لایِن 4 years 5 years یہِ اکھ ٲسۍ پیوان یہِ برج تہِ ؤسۍ بیٚیہِ ٲسۍ پیوان یِم سایڈٕکۍ دند تہِ ؤسۍ سو اکھ دند رِپلیس کرنہٕ خٲطرٕ ٲسۍ 3 دند گژھان ضایہِ so now that has become obsolete. Now implant because it is there even though if it fails even though suppose okay, we just take that into consideration down the line 10 years 15 years 20 years it falls down we can again put it so koi nuksan nahi hai ji جی بالکل نیکسٹ کالر جڑے اس فون لائن پہ یم روحی منظور صاحبہ یم حیدر پورہ پہ کال کران. ہلو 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 جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. روحی صاحبہ سٹھا استقبال تہد پروگرامس من سوال فرمائیو حظ. ہاں جی مجھے پرژھن ڈاکٹر صاحب میں پرژھن اکھ سوال کہ اگر کٲنٛسہِ ڈینٹل امپلانٹ فیلڈ آسہِ سپوز کہیں سے کروایا فیل ہو گیا ہو تو اسی جگہ میں پھر سے ڈینٹل امپلانٹ لگوانے کے لیے کیا ایفیکیسی اس کی ٹھیک رہتی ہے اور کیا پروسیجر کمپلیکیٹڈ رہتا ہے کہ یہ سمپل رہتا ہے جیسے نارمل پروسیجر رہتے ہیں؟ جی جی ڈاکٹر صاحب بہٕ وَنہٕ تۄہہِ اگر امپلانٹ فیل گوٚو ٹھیٖک چھُس تہٕ اگر امپلانٹ فیل گوٚو أسۍ ہٮ۪کو بیٚیہِ امپلانٹ اَتٮ۪ن لٲگِتھ د اونلی تھِنگ از کہِ وی مایٹ نیٖڈ بون گرٛافٹ اَسہِ ما پیٚیہِ بون گرٛافٹ ترٛاوُن یہِ پیٚیہِ فِکس کَرُن اَتٮ۪ن واپس تہٕ اَتھ چھُنہٕ بیٚیہِ فٔردر کمپلِکیشنز کِہیٖنۍ دیر از نو ادر کمپلِکیشن کٔمۍ پرٛژھان أسۍ کہِ بیٚیہِ ما گژھِ کینٛہہ کمپلِکیشن یا کینٛہہ ایسا کوئی کمپلِکیشن ہے نہیں. جی بالکل ڈاکٹر صاحب ضمن کرہا بہٕ ییٚتٮ۪ن أتھۍ سوالس منٛز کرہا بہٕ سوال یُس زن یِمو ووٚن ڈینٹل امپلانٹس اگرے فیل گوٚو اگر وۄنۍ ڈینٹل امپلانٹ فیل چھُ گژھان اتھ چھا کینٛہہ پاسبل ساینز اینڈ سمٹمز روزان ییٚمہِ سۭتۍ أکِس پیشنٹس فکرِ ترِ ہا؟ یس دیر از اے پاسبل یہِ اکھ چھُ گۄڈنیتھٕے کہِ موبلٹی یہِ نَژِ تھوڑا بہت موٗمینٹ کرِ تھوڑا بہت دوٚیِم گوٚو پس slight dull-looking pain ٹھیک ہے these are the main features کہ جس سے ہمیں لگے گا کہ implant is ailing it's ailing it's giving bad smell ٹھیک ہے تو اس ٹائم just get routine check up جی تو the doctor will take care of it. جی بالکل نیکسٹ کالر جڑے اس فون لائن پہ. ہلو ہلو جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پنُن اسمِ شریف ؤنِو حظ تہٕ کتہِ پٮ۪ٹھ چھِو؟ زبیر احمد خان اننت ناگ. جی زبیر صٲب سٮ۪ٹھاہ استقبال چھُ تُہُنٛد پروگرامس منٛز سوال فرمٲیِو حظ. سوال چھُ پٮ۪ٹھ اکھ ؤنۍتو اَسہِ بچس ہٕنٛز وٲنٛس کیٛاہ چھِ ییٚمہِ ساتہٕ تٔمِس پراپرلی دند یِوان چھِ نٮ۪بر نیران کینٛژن بچن منٛز چھِ آسان دند أتھۍ منٛزٕے مطلب ماز بیرن منٛزٕے سہل سہل نہٕ نٮ۪برٕے نیران. تہٕ نمبر اکھ اَسہِ چھِ 15 ؤرین ہٕنٛز بٔچی اکھ تٔمِس تہِ چھِ یہِ 15 رٮ۪تن ہٕنٛز تٔمِس تہِ چھِ یِہوے پرابلم. دوٚیِم چھُ اگر بچس دند خراب گژھِ مطلب پتہٕ چھِ بچس دند کڑان سُہ چھُ روٗٹ ہٮ۪تھ نیران کہِ روٗٹہٕ ورٲے تٔمِس کِتھ پٲٹھۍ تٔمِس چھُ آسان بیٛاکھ دند یِوان اصل پٲٹھۍ تتھ تہِ چھِ تٔمِس پرابلم روزان. جی یُس تُہُنٛد کوسچن چھُ کہِ ایج کیٛاہ چھِ نیرنٕچ اَتہِ چھِ ڈِفرنٹ دند ڈِفرنٹ دندن چھِ ڈِفرنٹ ایج. کانٛہہ دند چھُ نیران یُس اگر أسۍ دۄدٕ دند وٕچھو أسۍ ٹھیٖک چھا یِم چھِ گژھان اَسہِ 6 months پٮ۪ٹھ سٹارٹ نیرٕنۍ اینڈ باے دا ایج آف 2.5 years چھِ آسان سٲری دۄدٕ دند آمٕتۍ. اس کے بعد اسٹارٹ ہوتے ہیں پرماننٹ آنا تو پرماننٹ ول اسٹارٹ فرام 6 to 7 years of age.
ٹھیک ہے. اور پھر باقی جو ہے اس کے ساتھ میں 7 to 8 8 to 9 ایسے ہمارے دانت آتے ہیں. بٹ اچھا اک مس کنسپشن اک کوشچن کہ اگر پتم دند اس ایٹ دا ایج آف 6 آو یہ پرمننٹ ٹوتھ. اگر یہ امہ سات خراب گو یہ کوشر ونان یہ نو دند امس ایج لکٹ اس کو نہیں پتا ہے اٹس اے پرمننٹ ٹوتھ. اگر ہم نے یہ اس ایج میں بھی خراب کروایا یہ دوبارہ کبھی نہیں آئے گا زندگی پر. سو دا روٹین چیک اپ از ویری امپورٹنٹ. دیٹس وائی میں اپنے ناظرین کو بھی یہ بولتا ہوں گیٹ یور روٹین چیک اپس فار یور کڈس فار یور سیلف after every 6 months. Get it done by your professional doctors. جی بالکل. بیٚیہِ یُس زن أمِس فرماوُن بَچَس اگرے دند چھُ کڑان سُہ چھُ موٗل ہٮ۪تھ نیران یُس زن أمِس بیٛاکھ دند چھُ یِوان سُہ چھُ پراپر أمِس پتہٕ اصل پٲٹھۍ. ایگزیکٹلی ڈیسڈیوس دند چھُ آسان پٮ۪ٹھٕ دۄدٕ دند چھُ آسان سُہ ہیٚکہِ موٗل ہٮ۪تھ تہِ نیٖرِتھ. منٛزٕ ہیٚکہِ سُہ اوٚڑ تہِ نیٖرِتھ پتہٕ چھُ روٗٹ گژھان رِزالو تہِ منٛزٕ ہیٚکہِ پوٗرٕ تہِ نیٖرِتھ. سو دیر از نتھنگ رانگ. بٹ یہی ہے کہ پروفیشنل ایڈوائز از ریکوائرڈ. سو دے نیڈ ٹو گو دیئر تمن گژھُن تور وٕچھناوُن تتہِ کہ یہِ درٛاوا پوٗرٕ دند روٗٹ ما روٗد اتہِ یا کیٛاہ چیٖز چھُ یہِ پیوٚو درٛاو پانے. جی بالکل. ڈاکٹر صٲب ییٚلہِ زن أسۍ ڈینٹل امپلانٹسٕچ کتھ چھِ أسۍ کران تہٕ سۭتۍ ٲسۍ أسۍ ونان اگرے وۄنۍ ڈینٹل امپلانٹ فیل گوٚو تمہِ پتہٕ ہٮ۪کو أسۍ بیٚیہِ تہِ یہِ پروسیٖجر کٔرِتھ. یُس زن یہِ ملٹِپل پروسیٖجر چھُ روزان اگرے وۄنۍ بار بار کٲنٛسہِ انسانس یُس زن یہِ پروسیٖجر چھُ روزان یہِ چھُ فیل گژھان یہِ ملٹِپل یُس زن پروسیٖجر چھُ یہِ کۭتِس ٹایمس ہٮ۪کو أسۍ کٔرِتھ؟ بیسکلی چھُنہٕ فیل یوٗتاہ جلدی گژھان کِہیٖنۍ. اِٹ ڈزنٹ فیل سو سون وَنو أسۍ. بہٕ چھُس وَنان اگر أسۍ اِمپلانٹ ترٛاوو اگر یہِ آفٹر 5 years 10 years خراب تہِ گژھِ أسۍ ہٮ۪کو رِپلیس تہِ کٔرِتھ. ٹھیٖک چھا. دیٹ ڈزنٹ میٖن کہ فار لائف لانگ دے ہیو ٹو چینج دس امپلانٹ. بٹ ایک چیز ہے ہر 7 سے 8 سال کے بعد جو اوپر پروسیس ہوتی ہے کیازِ أسۍ چھِ کھٮ۪وان چٮ۪وان اٹ ویئرس آف سۄ پروسیس چھِ چینج کرٕنۍ. ہر 7 8 ؤری چھِ پروسیس چینج کرٕنۍ. بنہٕ چھِنہٕ امپلانٹ ضروٗری چینج کرٕنۍ کینٛہہ until unless that's ailing. ایگزیکٹلی. نیکسٹ کالر جُڑے اَسہِ سۭتۍ فون لاینہِ پٮ۪ٹھ. ہیلو ہیلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. پنُن اسمی شریف ؤنِو حظ تہٕ کتہِ پٮ۪ٹھ چھِو کال کران؟ شبیر احمد ایچ ایم ٹی پٮ۪ٹھ. جی شبیر صٲب سٮ۪ٹھاہ استقبال چھُ تُہُنٛد. کیٛاہ چھُ یژھان زانُن ڈاکٹر صٲبس نِش؟ کینٛہہ ٹایمس گوٚو کنفیوٗجن پٲدٕ گوٚمُت ٹُتھ پیسٹ کران ٹُتھ پیسٹ دپان ییٚمہِ سۭتۍ چھِ گژھان پرابلم یۄس مطلب کینسرُک ہیٚکہِ ییٚمہِ سۭتۍ علامت گٔژھِتھ. تہٕ یہِ کتھ ہسا چھِ صحیح چھا صحیح کِنہٕ یہِ چھُ غلط ٹُتھ پیسٹ کُس کرُن یوٗز چھا کرُن کینٛہہ کرُن یوٗز؟ جی ٹوتھ پیسٹ کے حوالے سے یہ جاننا چاہ رہے ہیں کہ کینٛہہ مِتھس زِ ٹوتھ پیسٹ یوٗز کرنہٕ سۭتۍ چھُ کینسرس آسان. از اٹ رائٹ اور رانگ؟ وٕچھو ٹوتھ پیسٹ استعمال کرُن چھُ ویری امپارٹنٹ. اٹس ویری امپارٹنٹ ٹو یوٗز. ٹھیٖک چھا. ہایجیٖن مینٹین کرُن چھُ واریاہ امپارٹنٹ. ٹھیٖک چھا. ہاں کینٛہہ انگریڈینٹس ٲسۍ آسان ٹوتھ پیسٹس منٛز لایک ٹرائکوسین ٲسۍ آسان یا کینٛہہ یِمن لٹریچرن ووٚن کہِ دے آر پوٹینشل مے بی پوٹینشل فار کینسرس دِس تھنگ بٹ ناٹ دیٹ ہیز ناٹ بین ایسرٹینڈ یٹ. سُہ چھُنہٕ ایسرٹین آمُت یٹ کرنہٕ کِہینۍ. ٹھیٖک چھا. وی نیڈ ٹو برش. ہے جو بھی مرضی ہے وچ ایور برانڈ یو وانٹ بٹ یو نیڈ ٹو برش. اینڈ برش پیسٹ کھۄتہٕ بہتر چھُ اگر انسان برش کرِ. سمپل برش تہِ اگر کرِ نا سُہ دی تیُتُے فٲیدٕ یوٗتاہ وِد پیسٹ دی. ایگزیکٹلی. جی بالکل. ڈاکٹر صٲب تۄہہِ نِش کرو یہِ زانٕچ کوٗشِش زِ شروٗعاتس منٛز تہِ فرموو تۄہہِ اگرے نیچرلی آسہِ نہٕ کٲنٛسہِ دند کِہینۍ نہٕ تتھ چھُ اکھ پروسیٖجر یا ایکسیڈنٹ وجہ سۭتۍ چھِ أسۍ اکثر وٕچھان زِ یۄس زن أڈٕج چھِ آسان سۄ چھنہٕ کُنہِ وِزِ آسان. سو اس کیس میں آپ کیسے امپلانٹ لگاتے ہیں؟ اس کیس میں کیا کرتے ہیں ہم وی ڈو بون گرافٹنگ. اینڈ بون گرافٹ کیا کرتے ہیں ہم یوزلی دا سکسیسفل بون گرافٹ آسان آٹوجینس گرافٹ یُس أسۍ پانے أمِس انسانس تُلو. أسۍ چھِ منٛزٕ چن گرافٹ تُلان اندر سے چن میں کوئی سکار نہیں آئے گا. ریمر گرافٹ اٹھاتے ہیں. ٹھیک ہے. ایلے کریسٹ چھُ آسان اَسہِ. ٹھیک چھا. یا فِبولا چھُ آسان اَسہِ زنگہِ چھِ آسان بٔنمہِ زنگہِ 2 أڈجہِ ٲسۍ. سو وی کین ٹیک 1 فِبولا یُس چھُ کمپلیٹلی وی کین ٹیک دیٹ. سُہ ہٮ۪کو أسۍ ایز اے گرافٹ یوٗز کٔرِتھ. تتھ پٮ۪ٹھ ہٮ۪کو امپلانٹ لٲگِتھ أسۍ. ایون رِب گرافٹس ہٮ۪کو أسۍ تُلِتھ تِم لگٲیِتھ اینڈ تتھ پٮ۪ٹھ گرافٹ لگٲیِتھ ٹو کمپنسیٹ دیٹ بون. اوکے. یُس زن یہِ پروسیٖجر چھُ روزان یہِ چھِ سایملٹینیسلی گژھان بون گرافٹنگ تہِ چھِ امی وِزِ گژھان تہٕ امپلانٹ تہِ چھُ امی وِزِ Yes, we can do it, but we have to go. That patient has to go for general anesthesia. Okay. Because it is a you should 2 team چھِ بنان اتھ. اکھ ٹیٖم کرِ ہارویسٹ گرافٹ. بیاکھ ٹیٖم کرِ اکھ دپان گرافٹ اتٮ۪ن پلیس. کۭژاہ سکسیس ریٹ چھُو تُہۍ وٕچھان اتھ پروسیٖجرس منٛز چھِ روزان؟ میں نے آپ کو پہلے ہی بولا کہ 96 to 98% چھِ سکسیس ریٹ. ییٖژاہ سکسیس ریٹ چھُنہٕ کُنہِ چیٖزس. برج یا باقی چیز یا باقی سرجری چھِ کارڈیک سرجری اتنی سکسیس کسی میں نہیں ہے جتنی امپلانٹ میں ہم دیکھتے ہیں. جتنی امپلانٹ میں. جی بالکل. آپ کے لیے اور ایک کال ہے ان کا سوال لے لیتے ہیں. ہلو. جی ہلو. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. پنُن ناو ؤنِو حظ تہٕ کتہِ پٮ۪ٹھ چھِو کال کران؟
मोहम्मद अशरफ डार जनाब बांडेरी पे जी सठा इस्तकबाल छ तुहुन क्या छ यसन जान डॉक्टर सबस निश जनाब अशी हमसाय आफस अहनज मतलब बच जनाब अछि इस आई नॉइज शेक मन जनाब दम यस की हम सकना डाउन वापस आ जी मोहतरम पे एक फिर दोहरे तो पनु सवाल तुहुज आवाज छ न इस्तम साफ वाता जनाब हमसाय अछि ना कहते हो अशस अहनज अभी जन नॉइज शेक मन आज जनाब दम यस की टोटली दम यस की अच्छा शिगु मन असिन दान की हिंदस आना जनाब अहनज वनिस्तान वंगस कुता बोर्ड छु ये बाचे लगभग ये 8 वोरस 8 वोर सो आशु प्यारुन बे 5-8 वरिस काल जे 15-16 वरियो गसे बे छु अक एक्सरे अक तुलनाउन एमिस यु वुचनाउन कि दांत छा अंदर मौजूद एमिस तिन ना ठीक छस अगर मौजूद आसन तेल हेकन तिम वार वार खसित अगर न आसन तेल हेको तमिस ति इम्प्लांट्स त्रयित तो अस हेको तमिस आराम सान दांत दित जी बिल्कुल डॉक्टर साहब तह नश करो ये जानच कोशिश कि अक्सर गडनत वचान वारिया लुक हेजिटेंट ये डेंटल इम्प्लांट्स यु जन प्रोसीजर ये अपनाने बापत क्या रिस्पॉन्स वनकस तो क्या क्या इफादियत फर्दर तुम वचान लॉन्ग टर्मस मज यु जन पेशेंट डेंटल इम्प्लांट निवान फर्दर लॉन्ग टर्मस मज क्या क्या इफादियत तुम वचान अमिच देखिए मेरी अभी ऑलमोस्ट डेंटलस मज गई मैं कम से कम 20 वरी बट मे बासान 8-10 वरी ब्रोट त्रा वरियस मज 2-3 इम्प्लांट यूत लुक हेजिटेंट आसान ठीक है बट नाउ फ्रॉम लास्ट सो मतलब 5-6 years I think I have put more than 3,000-4,000 implants now. So that shows that's an indication that people are coming or people are going towards implants now. ठीक है and implant to तक चीज कि am वरे है सन life and ब्रोट पे कित exactly because when once you are able to chew that means your digestive system is right. That's on the right track, isn't it? So people are right now, they are getting aware about it. That's why we are getting so much, demand for these implants now. जी बिल्कुल डॉक्टर साहब एक टाइम कत इम्प्लांट हेको लगे अगर मोर देन वन या अ ज्यादा दान मिसिंग एक प्रोसीजर वेज कच इम्प्लांट हेको इम्प्लांट कर अगर कहन दान ना अपर कान दान ना बनिम कान दान हेको सिंगल स्टेजस मज हेर इम्प्लांट त्रित बंद इम्प्लांट त्रित अब क्या है अब वी हैव certain techniques suppose अगर कंसे financial problem आसन या bone as proper keen we call that all on 4 हेर 4 implant त्रावा बंद त्रावा 4 implant and those 4 implants they take the support of all the teeth and he or she can chew with those 4 implants normally जैसे normal करते हैं ठीक है और there is one more procedure called all on 6 जिसमें हम 6 implant ऊपर डालते हैं 6 नीचे डालते हैं और उन 6 पे ही सारा लोड उसी पे होता है ठीक है and sometimes if we feel कि ना there is sufficient bone and we can place few more implants we can go up to 8 and there's a system called as corticobasal implants बोलते हैं उनको ठीक है basal implants बोलते हैं वो तो हम कम से कम 10 नीचे डालते हैं और 12 ऊपर डालते हैं इन अ सिंगल स्टिंग ओके डॉक्टर साहब एडवांस ट्रीटमेंट क्या क्या वनकस दस्तियाब जब हम डिपार्टमेंट ऑफ मैक्सिलोफेशियल सर्जरी की बात करते हैं और साथ में डेंटल इम्प्लांट्स की बात करते हैं बेसिकली सोन ये मैक्सिलोफेशियल इस डिपार्टमेंट इट हैज इवॉल्व लाइक एनीथिंग ठीक है आई एम पास आउट ऑफ गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज श्रीनगर तो वहाँ मैंने देखा है कि वहाँ पे कितना अपलिफ्ट हुआ है ये ठीक है तो वहाँ पे जो अभी प्रेजेंट वहाँ पे प्रिंसिपल भी है डॉक्टर एजाज अहमद शाह ही हैज अपलिफ्ट द डिपार्टमेंट लाइक एनीथिंग ठीक है तो वहाँ पे पहले एक्सट्रैक्शन हुआ करती थी या डिफिकल्ट एक्सट्रैक्शंस या डिफिकल्ट डिसइंफेक्शंस करते थे अभी यू नेम एनी प्रोसीजर कहीं पे भी एंड इट्स डन इन डेंटल कॉलेज डिस्ट्रैक्शन क्लेफ्ट लिप cleft palate, orthodontic surgeries, rhinoplasties, facial aesthetic procedures, Botox, fillers, name anything, TMJ surgeries, TMJ ankylosis. Exactly. You name anything, it is being done at Dental College Srinagar. So it has come up like anything. जी बिल्कुल डॉक्टर साहब अभी क्या क्या प्रॉब्लम होते वचान जे अक्सर पेशेंट्स वुचमुत ये वनान जे आई डोंट नो कि मुझे किन को अप्रोच करना है डेंटिस्ट को अप्रोच करना है मैक्सिलोफेशियल सर्जन को अप्रोच करना है तो स्पेसिफिक कौन कंडीशन ये वीजन अमिस मैक्सिलोफेशियल सर्जरस को अप्रोच करो बेसिकली यम सर्जिकल प्रोसीजर्स जो भी डिफिकल्ट सर्जिकल प्रोसीजर्स हैं ठीक है उस टाइम एक पेशेंट को चाहिए कि वो मैक्सिलोफेशियल सर्जन को कंसल्ट अप्रोच करें ठीक है तो दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट ठीक है बट देयर आर सम अदर कंडीशंस जहाँ पे विच आर जो नॉन सर्जिकल है
जी, ठीक है। तो वहाँ पे वो डेंटल सर्जन या किसी और MDS फील्ड के मतलब सर्जन को अप्रोच कर सकते हैं, उन डॉक्टर्स को अप्रोच कर सकते हैं। जी बिल्कुल। मोहम्मद शफी सोब जुड़े ऐसे फोन लाइन पे सोपोर पर कॉल करना। हेलो हेलो वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद शफी सोब सठा इस्तकबाल तुहद प्रोग्राम मज क्या यसान जान डॉक्टर सबस नश? डॉक्टर साहब सवाल तो इम्प्लांट मुतलिक थोड़ा जानकारी कि तथ की सक्सेस रेट जी ओवरऑल ठीक कि ती वे डॉक्टर साहब थोड़ा बहुत लगे जी मोहम्मद साहब यही कत करान इम्प्लांट अत कम से कम सक्सेस रेट 96 to 98% यानी कि 98 to 98% सक्सेस रेट, ठीक तो बड़ सेफ एंड देयर इज नो कॉम्प्लिकेशन विद दीज इम्प्लांट्स। कह कॉम्प्लिकेशन अम गसान कहें, इनफैक्ट फायदे वातान रादर दन कह नुकसान वातन। जी बिल्कुल। डॉक्टर साहब यह कूता फ्रूटफुल यह प्रोसीजर तिमन पेशेंटन खतर यमन जन फुल डेंचर्स या पार्शल डेंचर्स आसान लगे? वो मे वुचमित यम ते फुल डेंचर या पार्शल डेंचर यमन आसान तिम बड़ तंग आमत अम कत करान तम वस पे मन, ठीक या मन चास करान पे वस खाने विज पे वस तिम बड़ तंग आमत, तिन खुद ज्यादा फ्रूटफुल। ठीक है। अब उसमें क्या है, उसमें भी 2-3 चीजें हैं। या तो हम टोटली फिक्स लगा सकते हैं, जो मैंने कहा ऑल ऑन 4 ऑल ऑन 6, तो उसमें हम फिक्स कर सकते हैं। या जो इनका ओल्ड डेंचर है, इसी को हम दो इम्प्लांट्स अपर लगाते हैं, 2 इम्प्लांट्स लोअर लगाते हैं, उसको बोलते हैं ओल्ड डेंचर। तो उसमें स्नैप फिट होता है, तो ये इम्प्लांट्स के ऊपर स्नैप फिट हो जाता है ताकि ये गिरे ना, ठीक है। सो इट्स वेरी यूजफुल फॉर देम। ये खदशे रोजान जन इम्प्लांट्स लग यमन कचा लाइफ कतिस टाइमस हेकन यम इम्प्लांट रोजित, ओवरऑल क्या लाइफ रोजान इम्प्लांट्स? लाइफ इंसान लाइफ ठीक है, बट वंस वी मेंटेन इट, ओके, इफ वी डोंट मेंटेन इट, अगेन जो हमने अभी तक डिस्कस किया है कि देयर आर फेलियर रेट्स, अदरवाइज सक्सेस रेट इज 100%। द ओनली थिंग इज मेंटेनेंस एंड चेंजिंग ऑफ प्रोसेसेस। जो हम ऊपर प्रोसेस लगाते हैं उसको चेंज करना, डॉक्टर के पास जाना। कभी कभार क्या होता है, हर 2-3 सालों के बाद हमें जो ऊपर वाले प्रोसेस इनको निकालना होता है, क्लीन करना होता है, फिर से वापस लगाना होता है। बट यहाँ पे पेशेंट्स तब तक डॉक्टर के पास नहीं आएंगे जब तक कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं होगी या सीवियर प्रॉब्लम हुई होगी, ठीक है। तो दैट्स एक्चुअली एल्डरली पर्सन्स की अगर हम बात करें और एल्डरली अगर ऐसा प्रोसीजर करना चाहेगा तो उनमें क्या क्या स्पेशल प्रिकॉशंस लेने की जरूरत है? स्पेशल प्रिकॉशंस कुछ नहीं है। स्पेशल प्रिकॉशंस यही है कि जो उनकी दे शुड बी हेमोडायनेमिकली स्टेबल, उनके ब्लड इन्वेस्टिगेशन इन ब्लड जो टेस्ट होते हैं दे शुड बी विद इन द नॉर्मल लिमिट्स। बाकी कोई नहीं है जी। बाकी आई हैव डन इम्प्लांट्स ऑन 85-90 years ऑफ एज, मैंने इम्प्लांट्स लगाए हैं और फुल माउथ अपर एंड लोअर। सो कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं, देयर इज नो कॉम्प्लिकेशन, देयर इज नथिंग टू वी हैव टू टेक केयर ऑफ। वी नीड टू हैव अ गुड सेंटर वेयर वी हैव मॉनिटर्स, वेयर वी मॉनिटर देयर बीपी, वेयर वी मॉनिटर देयर पल्स हार्ट रेट, दैट शुड बी देयर। It should not be, हाश पाश में कहीं पे भी मतलब हम इम्प्लांट लगा लें। Exactly. That's important. जी, next caller जुड़े ऐसे फोन लाइन पे हम सवाल हो तो क्या? हेलो हेलो जी, हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। मोहम्मद यूसुफ सुब सठा इस्तकबाल तुहद प्रोग्रामस मज तह इस्तदा करने जे टीवी सेट वॉल्यूम थो कम तो सवाल फरमाइयो पन। शुगर अहन अहन वो दान 5-6 गई यल अकिस दंदस कर ओद्र थप साल नीलित अहन तम ब्रूट पे 5-6 बे बन 5-6 जी। तम वन क्या कर ये थोड़ा बंद या दर गम तम तपुर चीज तपुर चीज। जी डॉक्टर साहब तमिक रेंज है हाँ बेसिकली वो तो डायबिटीज मज मे वो गज कह शुगरस मज अड़िज वारिया कमजोर तो दान गसान अलान तीस काल डॉक्टरस नश वातान कहें काल दान सान नज़म खुद ज्यादा वन अलान तो पे पे पाने वस, ठीक गोडनेथ करें गो तम एंडोक्रिनोलॉजिस्ट नश गन गो करना ब्लड शुगर करना टेस्ट सह करना कम करना ब्लड शुगर गसा मेंटेन कहें वो मेंटेन करवाना है। उसके बाद डेंटल सर्जन के पास जाना है आपको, वो देखेंगे कौन सा दांत हम सैल्वेज कर सकते हैं, बचा सकते हैं, वो बचा लेंगे और रेस्ट जो बाकी जो निकालने हैं या निकले हुए हैं उनको रेस्टोर करना है। सो दैट इज द रेमेडी फॉर
डायबिटिक पेशेंट्स। जी डॉक्टर साहब, हर एक प्रोसीजर में हम देखते हैं कि कुछ न कुछ चैलेंजेस आते हैं। सो यू बीइंग ए मैक्सिलोफेशियल सर्जन और डेंटल इम्प्लांट्स में क्या क्या आपको चैलेंजेस आते हैं? हाँ, इसमें चैलेंजेस ये आते हैं, समटाइम्स वी डोंट गेट व्हाट वी सी एक्चुअली। ठीक है, यानी कि सीटी हमें दिखाता है कि देयर इज अ बोन ऑन दिस साइड और द बोन इज ऑफ D2 क्वालिटी और D3 क्वालिटी, लेकिन जब हम देखते हैं इट्स अ पोरस बोन। ठीक है, सो वो चैलेंज आ जाती हैं, या कभी कभार एनाटॉमिकल वेरिएशन आती है, हमें वहां से कोई वेसल नहीं होती है एज पर द एनाटॉमी ऑफ अ पर्सन इज कंसिडर्ड, बट अचानक से आ जाती है। बट वंस अ पर्सन इज क्वालिफाइड मैक्सिलोफेशियल सर्जन, ही नोज हाउ टू ओवरकम दीज कॉम्प्लिकेशंस। एंड अगर वो किसी और मतलब नॉर्मल एक डेंटल सर्जन है या कोई और स्पेशलिटी है, दे कैन नॉट मैनेज दैट टाइम। That's why mishaps होते हैं, ठीक है? That's because they cannot control those complications. बिल्कुल। बे युस जन तै फरमाऊ स्मोकर्स यम जन छ रोजान तिमन मज ते छ गोडनथ थॉट निवान whether to go for the implant or not। अत पर करो फर्दर कत बाज स्मोकर्स मज कित कन छुति मैनेज करन डेंटल इम्प्लांट्स। अस जुड़े नेक्स्ट कॉल हुन सवाल बजो क्या छ। हेलो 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 जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पन नाव वेनु हज त कत पर कॉल करन? गुलाम हसन अहंगर वासुरा पुलवामा पे। सेठा सेठा इस्तकबाल छ तुहन सवाल फरमाई। डॉक्टर साहब सो ये प्रश्न जे मे छ आज बोन आग वरी करमत याज ये रोड कैनल पात फिलिंग, मगर वन छन फिलिंग रोजन की। जी हेलो अहनज फरमाइयो। बीच में आज रोड दाऊद या सेकंड डाउन खराब। जी जी डॉक्टर साहब करें वनकस वनान बह क्या दंदस कर मे फिलिंग रोजान वन कहें बह हेकना कर कूता काल गो स्टंट त्रिमतिस ये 15 दह गई। फिलहाल हेकू नु दांद कड़न कहें क्या स्टंट त्रित आसान दपान खतरे हार्टस इन्फेक्शन गनुक, दोम कत कि खून इन ज्यादा। ठीक है, सो फिलहाल कम से कम 6 months तुम वेट कर यीस कालस तुम पत ट्रीटमेंट करन यो, मगर ट्रीटमेंट वोन मैं अगेन गुन एक स्पेशलाइज्ड पर्सन। अगर न गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज गई तत मैक्सिलोफेशियल डिपार्टमेंट तत कोर कंसल्ट तिमन निश, दे विल गिव यू सजेशन रिगार्डिंग दिस। क्या मे वनकस क्लिनिकल सिनेरियो पता कहें कि क्लिनिकली क्या चीज वनकस अतन, बट अगर तुम तौर गो दे विल एडवाइज यू मच बेटर। जी बिल्कुल। डॉक्टर साहब यह जन स्मोकर हवाल प्रिसो ये सवाल जम हेकना डेंटल इम्प्लांट खतर ब्रोह अगर क्या कॉम्प्लिकेशन क्या क्या कॉम्प्लिकेशन बेसिकली स्मोकिंग इज अ फैक्टर, इट्स अ रिस्क फैक्टर, बट हर कह रिस्क फैक्टर हेक प्रॉब्लम क्रिएट कर। ठीक है, बट एज पर लिटरेचर हेवी स्मोकर्स में क्या होता है, बोन लॉस ज्यादा होता है, यानी कि इम्प्लांट की लाइफ कम हो जाती है, और कभी कभार इम्प्लांट ही फेल होता है पहले ही जब हम इम्प्लांट डालते हैं। ठीक है, सो वी मेक देम अवेयर कि यू आर अ स्मोकर, सो इट्स ऑन योर ओन रिस्क, वी आर गोइंग टू पुट अ इम्प्लांट बट इट्स ऑन योर ओन रिस्क। ठीक है, इम्प्लांट फेल भी हो सकता है, बट इट कैन गेट ऑस्टो इंटीग्रेटेड ऑल्सो, सो दोज थिंग्स वी एक्सप्लेन टू देम। बाकी ऐसा कोई इशू है नहीं। इज इट लाइक अगर वे डेंटल इम्प्लांट प्रोसीजर अम पत अगर ये स्मोकिंग कर स्टिल देयर आर चांसेस कि इम्प्लांट फेल हो सकता है? अगर ये स्मोकिंग अम पत स्टॉप कर अम पत स्मोक करने कहें, सो ही इज एज गुड एज अ हेल्दी पर्सन। ओके जी। बे कम कम मेडिकल कॉम्प्रोमाइज्ड पेशेंट तुम वुचान इन मन कॉम्प्लिकेशन हेकि डेंटल इम्प्लांट बापत? मेडिकल कम्प्रोमाइज वो तो गई है CA पेशेंट जो होते हैं। ठीक है, CA पेशेंट्स में ये एक मसला होता है, कीमोथेरेपी का ये एक इशू होता है। देन वी हैव क्या चीज़ कि हम मेडिकली कम्प्रोमाइज कार्डिक जो इसने बोला अभी स्टेंट्स। ठीक है, बट लेस देन 6 months। अगर इफ इट इज आफ्टर 6 months देन देयर इज नो इशू, और वैल्वुलर डिफेक्ट्स ठीक है जो रिपेयर नहीं हुए हैं, सो दैट्स अ प्रॉब्लम। ठीक है, सो सच कंडीशंस आर थोड़े बहुत जहाँ पे हमें देखना है कि वी हैव टू वेट एंड देन डू। जी एग्जैक्टली। नेक्स्ट कॉलर जुड़े फोन लाइन पे। हेलो हेलो हाँ अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। पनो नाव वेनु हस्त कतर छ कॉल करा? बॉडी पूरा चिठे बॉडी पर गुलाम मोहम्मद नजार। जी गुलाम मोहम्मद नजार सब सेठा इस्तकबाल छ तुहन क्या छ यसन जान डॉक्टर साहब निश? हाँ डॉक्टर साहब निश यसन जान मे छ ब्रोकनिक टोटल दान मौजूद। जी फरमाइए। दान मौजूद तो दान में यमन रम छ वना जी तब छ बिल्कुल खत्म हो। अहनज तो वो उसमें वैसान डॉक्टर साहब से जो जानून मतलब जी फरमाइयो क्या छ यसन जानो डॉक्टर साहब निश?
हाँ डॉक्टर साहब ये वेसान जानन मे पतिम यम अरम यम बिल्कुल खत्म छना वनान दंदो द्राव तो बंदो द्राव यानी दंद इम्पोर्टेंट यानी बह हेकान चपित वगैरह मतलब कह बह पे ब्रो कनी थोड़ा चटन तो मतलब पे बोध वालुन बोजन वेसान डॉक्टर साहब नश बोजन मतलब ये कित पे करो पे कन एडजस्ट ये अरम वगैरह अदना सब देर आए दुरुस्त आए तो अगर तो वन पे याद कि नसा ये दान इम्पोर्टेंट हेको तिमन जायन तीन तुम अरम दान तिमन जायन वो हेको इम्प्लांट्स लगित एंड तुम हेकू नॉर्मली चबित कि ब्रो चापान ये सात वह वह 30 वर तम सात हेकान चबित आज तक चबित वापस जी बिल्कुल जी बिल्कुल डॉक्टर साहब यूजुअली बे कम प्रिकॉशनरी मेजर्स वुचान अकिस पेशेंटस पन जन डेंटल इम्प्लांट प्रोसीजर सपदोमुत जी precautions खाली hygiene they have to maintain hygiene and follow-ups after 6 months year follow-up wushin chi gum much recede gasan bone much recede gasan sometimes we need revision surgeries kunja bone gasan thin so we need bone grafting kunja gasan mucosa thin so we need to have a soft tissue graft on that so that case when also bulkier so much more stronger exactly बच्चन हिंद हवाला अगर इस कत करो क्योंकि बच्चे छन पान आसान पाए हाइजीन किस किन करो मेंटेन एक माँ बाप ही हैं जो अहम रोल वहाँ पे अदा करता है तो बच्चन मज किस किन करो इसी हाइजीन मेंटेन बिल्कुल ये शो एक मलिस माज पे वारे इंपॉर्टेंट exactly बच्चा छन पता आसान कहीं ठीक है बच्चस ये हेचनाओ ती हेच exactly ठीक है तो आपको ये हैबिट इनकल्ट करना है शाम को जब आप सपोज डिनर करेंगे जब आप खुद ब्रश लोगे हाथ में लोगे ब्रश बच्चे को गोद में लेके ठीक है एंड देन यू स्टार्ट ब्रशिंग ये बच्चे के दिमाग में आ जाता है इनकल्ट आ जाता है कि मुझे भी करना है ठीक है एंड यू विल सी आफ्टर सम टाइम बच्चा सोएगा ही नहीं ब्रश के बगैर एग्जैक्टली ठीक है बिकॉज दिस बिकम्स इनकल्टेड इन देयर ब्रेन्स सो वी एज पेरेंट्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट जी बिल्कुल बच्चन मज अगर वन कुन तस पे हालांकि तुम फरमो कोई ऐसी एज नहीं रहती यूजुअली चाइल्डहुड्स में अवॉइड करान इम्प्लांट वन अगर कह बच्चे यमिस जन इम्प्लांट सपदोमुत अम पत क्या स्पेशल प्रिकॉशन लॉन्ग टर्म अगर वनो लॉन्ग टर्मस मज क्या क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स दिन वेदर इट इज खेन चेन हवाल चूंकि अक्सर खदशे रोजान जुड़ो कॉलर यमो जन खेन चेन हवाल तो फरमो अत पे करू वेथन खेन चेनस तो अत क्या रिलेशन खान चेनस में एक नॉर्मल डाइट जो हम नॉर्मल डाइट वो खा सकते हैं बट वन बादाम फुट डूंट फुट यह पन दंदन मोनमुत तो वाई टू पुट प्रेशर ऑन द इम्प्लांट एग्जैक्टली यू गॉट इट फाइन सो बाकी नॉर्मली खाना कुछ भी खा सकते हैं ठीक है और एक चीज में जो भूल गया जो कॉम्प्लिकेशंस में आपने मुझे पूछा था ठीक है दैट इज कि जब हम इम्प्लांट प्रॉपरली प्लान नहीं करेंगे समटाइम्स वी पुट दिस इम्प्लांट ऑन द नर्व नीचे एक नर्व होती है सो उससे क्या होता है उससे हमारा जो लिप है या टंग है इट गेट्स completely anesthetized that's why you need a specialized person to put an implant exactly like for every treatment we see that there are some complications even though benefits should rosen but still very rare asan ke complications hekan asit at treatment asit kam rare complications chhe which rare complications are nerve injuries rare complications are this implant going into the sinus rare complications jo hai nasal bleed ho sakta hai but that's not big complication but still that complication is there or a hematoma या फिर कशिर पे रात बंद गसन ठीक है बाहर से तो वो चीजें होता है हेमाटोमा होता है दीज आर द रियर कॉम्प्लिकेशंस बिल्कुल डॉक्टर साहब नेरान यथो अख जनरल मैसेज तह निश निन कैसे हम अपने ऑरल हाइजीन का ख्याल रखें क्या क्या अहमियत इफादियत है सान ऑरल हाइजीन इस हवाले से हमें और हमारे नाजरीन को एक जनरल मैसेज दीजिए अख जनरल दिमन कि पनुन दांद गो पनुन दांद इवन दो करान वस कत इम्प्लांट्सन पे artificial dandan pet but panun dand go panun dand so always try to take care of your teeth by the way of brushing flossing dental check regular dental checkups try to maintain your natural teeth natural is always natural exactly बहरहाल डॉक्टर साहब प्रोग्राम को वक्त सब दियान तुहद सठा शुक्रिया सैन दावत आज कबूल करने बापत योर तशरीफ आने बापत ये तरह जानकारी अस्त साने नाजरीन तम वातन बापत तुहद सठा शुक्रिया थैंक यू सो मच नाजरीन तुहद सठा शुक्रिया वुनिक ताम सोन प्रोग्राम वुचने बापत ये प्रोग्रामस मज शिरकत करने बापत इंशाल्लाह इन सब्द तह बे मुलाकात एक नईस मौजूस नईस मेहमान सत तोतन ताम थो पन्ने
صحتُک خیال تُہۍ تھٲیِو خۄدایَس حوالہٕ.